अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। सोशल मीडिया के नाज़रीन, उम्मीद है आप बखैर आफ़ियत होंगे। अल्लाह पाक आपको हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, आफ़ियत और सलामती नसीब फ़रमाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, अल्लाह पाक की रहमत से, अल्लाह पाक के फ़ज़ल से, उसी की अता और उसी की तौफ़ीक़ और उसी के फ़ज़ल व करम से अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल एक बार फिर प्रोग्राम रूहानी इलाज और इस्तिखारा लिए हाज़िर हैं। आपका अपना प्रोग्राम है और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल शोबा रूहानी इलाज के ऑफ़िशियल यूट्यूब चैनल से, ऑफ़िशियल फ़ेसबुक पेज से बराह रास्त हम लाइव हैं। इस पेज पर आने वाले हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं, जितने भी नाज़रीन हैं और शोबा रूहानी इलाज के यूट्यूब चैनल के जो नाज़रीन हैं, तो बिल्कुल आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैसेजेस कर सकते हैं, आप अपना रूहानी इलाज करवा सकते हैं। अल्लाह ना करे आप में से, आपकी फ़ैमिली में से, आपके घर वालों में से, आपके रिश्तेदारों में से, आपके ख़ानदान में से अल्लाह ना करे कोई बीमार है, कोई परेशान है, कर्ज़दार है, रिश्तों में रुकावटें हैं, जायज़ हुकूक नहीं मिल पा रहे, किसी ज़हनी उलझन का शिकार हैं, आप उसका रूहानी इलाज जानना चाहते हैं, आप कोई वजीफ़ा पूछना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप मैसेजेस कर सकते हैं। इंशाअल्लाहुल करीम आपके मैसेजेस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। आइए दुरूद पाक की फ़जीलत में आपको सुनाता चलूँ। दुरूद पाक की बड़ी ही शानदार फ़जीलत। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल आज जुमातुल अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह पाक की रहमत से, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह पाक की रहमत से आज जुमेरात है। और जुमेरात आपने सुना होगा कि जुमेरात भरी मुराद। जुमेरात के दिन का एक ख़ास अमल, एक ख़ास वजीफ़ा मैं आपको अर्ज़ करता हूँ। हदीस पाक का मफ़हूम है कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स जुमेरात के दिन मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़े तो कभी वो तंग दस्त नहीं होगा। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी फ़जीलत है। और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का फरमान है, और आज जुमेरात है तो आप भी नियत फरमा लीजिए कि इंशाअल्लाहुल करीम आज कम अज़ कम 100 मरतबा तो हम दुरूद पाक पढ़ ही लें। इंशाअल्लाहुल करीम अल्लाह की रहमत से हमारी तंगदस्ती, बेबरकतियाँ सब अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल दूर होती चली जाएंगी, और हमारे माल में, हमारी दौलत में, हमारे रिज़्क़ में, हमारे दस्तरख़ानों में, हमारे घर बार में अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल बरकतें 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 ही बरकतें नाज़िल होंगी इंशाअल्लाहुल करीम। अल्लाह पाक आफ़ियत वाला मुआमला फ़रमाए। तो आप भी नियत कीजिए कि इंशाअल्लाहुल करीम हर जुमेरात अल्लाह तौफ़ीक दे तो रोज़ाना ही दुरूद पाक की कसरत कीजिए। इंशाअल्लाहुल करीम दुरूद पाक की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह बरकतें ही बरकतें मिलेंगी। आइए नाज़रीन, बढ़ेंगे अब हम आपके मैसेजेस की जानिब। अच्छा, मैसेजेस की तरफ बढ़ने से क़बल आज इंशाअल्लाहुल करीम में एक ऐसा वजीफ़ा मैं अर्ज़ कर देता हूँ। नाज़रीन, आपने देखा होगा कि इस वक्त कई शहर ऐसे हैं कि जहाँ पर तूफ़ानी बारिशें हो रही हैं, सैलाब आ रहे हैं, ज़लज़ले आने की भी पेशन गोइयाँ हैं, ज़लज़ले आने की भी ख़बरें आए दिन हम सुनते रहते हैं। ज़लज़ले आ जाते हैं, सैलाब आ जाते हैं, तूफ़ानी बारिशें हो रही होती हैं, कहीं पर आंधी चल रही होती है, बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही होती, कहीं पर सैलाब आता है तो वो अपने साथ बहा कर ले जाता है, घर तबाह हो जाते हैं, दुकानें तबाह हो जाती हैं, फसलें, खेतियाँ, बागात, ज़मीनें, मवेशियाँ तबाह व बर्बाद हो जाते हैं। हम अल्लाह पाक की बारगाह में आफ़ियत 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 की दुआ करते हैं। बस अल्लाह पाक हम सबको दुनिया और आखिरत में आफ़ियत और सलामती नसीब फ़रमाएँ। एक ऐसा शानदार वजीफ़ा, एक बड़ा कमाल का वजीफ़ा, और वजीफ़ा भी ऐसा है कि जिसमें पंचतन पाक अहले बैत अतहार रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन का भी ज़िक्र मौजूद है। आइए वो वजीफ़ा मैं अर्ज़ कर देता हूँ जो सैलाब से मुतासिर अफराद हैं। जब भी अल्लाह न करे आंधी आए, तूफ़ान आए, बारिशें आएँ, ज़लज़ले आएँ, कोई नागहानी आफ़त आ जाए, अल्लाह न करे कोई हादसा हो जाए, तो ये वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर दीजिए। ली खमसतुन उतफ़ी बिहा हर्रल वबाइल हातिमा अल मुस्तफ़ा वल मुर्तदा वबनाहुमा वल फ़ातिमा। कितना शानदार ये अमल है। ली खमसतुन उतफ़ी बिहा हर्रल वबाइल हातिमा अल मुस्तफ़ा वल मुर्तदा वबनाहुमा वल फ़ातिमा।
رضوانُल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन। तो ये कसरत के साथ आप पढ़ा करें अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, जहाँ हमारी हर तरह के हादिसात से, नागहानी आफात से, ज़मीनी आसमानी आफात व बलियात से, हर तरह के नुकसानात से, हर तरह के शर से हमारी हिफाजत रहेगी। वहीं अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल इस वजीफ़े की बरकत से आंधी, तूफ़ान, सैलाब, ज़लज़ले और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल हर तरह की ज़मीनी आसमानी आफ़ात व बलियात से हम महफूज हो जाएंगे। अल्लाह पाक की बारगाह में हम आफ़ियत का सवाल करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, मैसेज का अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल सिलसिला जारी है। कई नाज़रीन के मैसेज आ रहे हैं और ये चंद एक मैसेज में शामिल कर लेता हूँ। ये एक मैसेज आया है, इन्होंने कहा है, अच्छा इस्तिखारे के हवाले से भी आपने मैसेज किया है, ये इन्होंने अली असगर भाई हैं। अच्छा जी, चलें इस्तिखारे के हवाले से इंशाअल्लाहुल करीम मैसेज हम आपके शामिल करते हैं। एक मैसेज आया है, इन्होंने कहा है कि मुझे कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं कि लोगों के दिलों में मेरी मोहब्बत पैदा हो जाए, लोग मेरी इज़्ज़त करें। अल्लाहु अकबर। देखिए, सबसे पहले तो याद रखिए कि वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा। अल्लाह पाक जिसे चाहे इज़्ज़त अता फ़रमाए, जिसे चाहे ज़िल्लत अता फ़रमाए। इज़्ज़त और ज़िल्लत ये अल्लाह तबारक व तआला के दस्ते कुदरत में है। अब आइए वजीफ़ा मैं आपको अर्ज़ कर देता हूँ, और एक ऐसा शानदार वजीफ़ा है कि लोगों के दिलों में अल्हम्दुलिल्लाह से वजल उसकी इज़्ज़त, उसकी हुर्मत पैदा होगी, लोग उसकी इज़्ज़त करेंगे, मखलूक की नज़र में उसकी हैबत बढ़ जाएगी। सही है, वजीफ़ा करना है अल्लाह पाक की रज़ा के लिए। अल्लाह पाक जिसे चाहे इज़्ज़त अता फ़रमाए, जिसे चाहे ज़िल्लत दे। नहीं, वजीफ़ा ये है, और वजीफ़ा आपने करना है हर शब जुमा। जो कोई हर शब जुमा बाद नमाज इशा 140 मरतबा ये पढ़े, या मुइज़्ज़ु या मुइज़्ज़ु या मुइज़्ज़ु, ये अल्लाह पाक का सिफाती नाम है, अस्माउल हुस्ना में से है। तो ये आपने पढ़ना है 140 मरतबा, या मुइज़्ज़ु या मुइज़्ज़ु या मुइज़्ज़ु, क्योंकि जो शख्स हर शब जुमा बाद नमाज इशा 140 मरतबा या मुइज़्ज़ु पढ़ा करे, अल्लाह पाक मखलूक के दिल में उसकी हैबत, उसकी इज़्ज़त, उसकी हुर्मत बढ़ा देगा, लोग उसकी इज़्ज़त करेंगे। नहीं, ये तो वजीफ़ा हो गया। वजीफ़ा पढ़ने के साथ साथ देखें, सामने वाले के दिल में अगर हमने जगह बनानी हो ना, तो हमारे अखलाक अच्छे होने चाहिए, हमारा अंदाज़ अच्छा होना चाहिए, हमारा लहजा अच्छा होना चाहिए, हमारे अल्फाज ये सुथरे होने चाहिए, साफ़ होने चाहिए। हम किसी की दिल आज़ारी ना करें, किसी को दुख ना पहुँचाएँ, कभी ज़बान दराज़ी ना करें, कभी किसी को गाली ना दें, झूठ ना बोलें, हम किसी को धोखा ना दें। तो देखिए, लोगों के दिलों में अल्हम्दुलिल्लाह से वजल मोहब्बत पैदा हो जाएगी। और एक मुसलमान को चाहिए यही है कि उसका अखलाक भी अच्छा हो, उसका किरदार भी अच्छा हो, सब्र व तहम्मुल वाला हो, अफ़्व दरगुदर के साथ अपने मामलात को लेकर चलने वाला हो। तो आप देखें अल्हम्दुलिल्लाह से वजल लोगों के दिल में तो वैसे ही कुदरती तौर पर उसके लिए मोहब्बत पैदा हो जाएगी। तो इन आमाल को भी इख्तियार करने हैं, और ये जो वजीफ़ा आपको अर्ज़ किया गया, ये वजीफ़ा भी अपने मामूलात में शामिल कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह से वजल अल्लाह पाक की रहमत से लोगों के दिलों में मोहब्बतें पैदा हो जाएंगी। अच्छा, बाज़ औक़ात होता है क्या है कि हम बात सही कर रहे होते हैं, लेकिन हमारा अंदाज़, हमारा लहजा दुरुस्त नहीं होता। तो इस वजह से भी बाद औक़ात सामने वाले बदज़न हो जाते हैं, बदगुमानी का शिकार हो जाते हैं, शुकूक व शुबहात फिर पैदा होना शुरू हो जाते हैं। तो यूँ फिर दूरियाँ बढ़ती चली जाती हैं। बात भी अच्छे अंदाज में करें, अंदाज भी अच्छा होना चाहिए, अल्फाज भी अच्छे होने चाहिए, और लहजा भी अच्छा होना चाहिए। और वजीफ़ा भी आपको बता दिया गया, ये वजीफ़ा पढ़ें और इन मामूलात को इख्तियार करें। अल्हम्दुलिल्लाह से वजल लोगों के दिलों में मोहब्बतें पैदा होंगी, घर का माहौल भी खुशगवार हो जाएगा, और अल्हम्दुलिल्लाह से वजल लोग इज़्ज़त भी करेंगे। आइए नाज़रीन, मज़ीद मैसेज में शामिल करता हूँ। ये एक मैसेज आया है, इन्होंने कहा है कि अस्सलामु अलैकुम, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दुआ की गुज़ारिश है। अच्छा हाँ, यहाँ पर ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि दुआओं के हवाले से भी आप पैगामात दे सकते हैं, क्योंकि इस प्रोग्राम के अख्तिताम पर अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन के लिए दुआ का भी एहतमाम होता है। अगर आपने अपने लिए, अपनी फ़ैमिली में से किसी के लिए दुआ करवानी हो, तो दुआओं के हवाले से भी पैगामात दे सकते हैं। अच्छा जी, एक मैसेज आया कि मेरा बिज़नेस नहीं चल रहा और कर्ज़ा बढ़ता चला जा रहा है। तो देखें, ये मामला ऐसा है कि इस वक्त माशरे के अंदर
یہ معاملہ بڑا بڑھتا جا رہا ہے، بالخصوص بزنس مین، کاروباری حضرات، تاجر حضرات۔ اور آج کے دور میں ہم جس کو دیکھیں نا، لوگوں کی زبانوں سے یہ شکایت رہتی ہے کہ میرا کام آج کل نہیں چل رہا، کام بڑا ٹھنڈا ہوا ہے، بزنس نہیں چل پا رہا۔ اللہ پاک ہم سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرمائے۔ ہر حال میں اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ یہاں ایک بات میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں ناظرین کو، دیکھیں کبھی بھی بے صبری کا مظاہرہ نہ کریں، شکوہ شکایت نہ کریں، اللہ پاک کا شکر ادا کریں۔ ہر حال میں اللہ پاک کا شکر ہے۔ صحیح، بلا وجہ شرعی ہم اپنی کسی کو اپنی بیماری، کسی کو اپنی پریشانی، کسی کو اپنی تکلیف کا اظہار بھی نہ کریں۔ صبر اور صبر سے کام لیں، اللہ پاک سب بہتر فرما دے گا۔ چلیے ایک وظیفہ میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں۔ اگر آپ کا کاروبار، آپ کا بزنس نہیں چل رہا، انشاءاللہ الکریم اعتقاد مضبوط ہوا، یقین کامل ہوا، تو بہت آپ کو الحمدللہ سبحان فائدہ حاصل ہوگا۔ اور وظیفہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ نماز عصر آپ ادا کریں۔ نماز عصر ادا کرنے کے بعد قبلہ رو بیٹھے رہیں۔ صحیح، قبلہ رو بیٹھیں، قبلے کی طرف آپ کا رخ ہو، اور آپ پڑھنا شروع کریں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم۔ یہ کثرت کے ساتھ پڑھتے رہیں، پڑھتے رہیں، پڑھتے رہیں۔ اب جیسے غروب آفتاب کا وقت قریب ہو، گڑ گڑا کر اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں، اپنے کام کے چلنے کے لیے، کاروبار کے چلنے کے لیے، دکان کے چلنے کے لیے دعا کریں۔ الحمدللہ عز و جل اللہ پاک کی رحمت سے دعا قبول ہوگی اور کام بھی چلنا شروع ہو جائے گا۔ بس اعتقاد مضبوط ہونا چاہیے، یقین کامل ہونا چاہیے۔ یہ جو آپ کو وظیفہ عرض کیا، یہ کاروبار بزنس چلنے کے حوالے سے، اس میں برکت کے حوالے سے بھی وظیفہ ہے، اور دیگر بہت ساری جملہ مسائل کے حل کے لیے، جملہ جائز حاجات کے پورا ہونے کے لیے بھی عمل کیا جاتا ہے۔ اب یہ پڑھیں، اللہ پاک کے کلام میں، اللہ پاک کے نام پاک میں ایسی ایسی برکتیں پوشیدہ ہیں، ایسی ایسی کمالات پوشیدہ ہیں کہ الحمدللہ سب جب وظائف پڑھتے ہیں، اللہ پاک کے نام پاک کو پڑھتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو الحمدللہ سب اللہ پاک کی رحمت سے بڑے مسائل حل ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اچھا جی، مزید بھی میسیجز ہیں ناظرین کے۔ ایک میسیج آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ خارج کے حوالے سے کوئی وظیفہ بتا دیجئے۔ قرآن پاک کی یہ آیت مبارکہ، فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ۔ خارج کا مریض یہ وظیفہ خود پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لے، یا کوئی ایسا فرد جس کے قواعد و مخارج اور تلفظ درست ہوں، وہ یہ وظیفہ پڑھ کر خارج کے مریض پر دم کرے، الحمدللہ اللہ پاک کی رحمت سے بیماری دور ہو جائے گی انشاءاللہ الکریم۔ مزید بھی میسیجز ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ مجھے کوئی ایسا وظیفہ بتا دیجئے، میرا ایک کام اٹکا ہوا ہے، وہ کام نہیں ہو پا رہا، اور میرا وہ کام ہو جائے، کافی دنوں سے میں کوشش بھی کر رہا ہوں۔ اللہ پاک خیر کا معاملہ فرمائے، کوشش جاری رکھیں۔ آپ یہ وظیفہ پڑھا کریں روزانہ کی بنیاد پر 100 مرتبہ، یا مؤخرو۔ آپ معاشی حوالے سے، کاروباری حوالے سے، یا پرسنلی آپ کا کوئی بھی کام ہو، اگر پورا نہیں ہو پا رہا یا آئے دن رکاوٹوں کا سامنا ہو رہا ہو، تو آپ پڑھا کریں یا مؤخرو۔ اللہ پاک کا یہ صفاتی نام ہے، جو کوئی 100 مرتبہ یا مؤخرو پڑھا کرے، اللہ پاک اس کے تمام جائز کاموں کو پورا فرما دے گا۔ اچھا، وہ جو کام ہے نا، جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں، وہ کام جائز ہونا چاہیے، صحیح ہے؟ پھر آپ یہ وظیفہ پڑھیں تو الحمدللہ سب آپ کے تمام جائز کام پورے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اچھا جی، یہ ایک اور میسیج ہے کہ ایگزام میں پاس ہونا ہے تو کیا کریں؟ کوشش کریں، محنت کریں، کیونکہ کوشش یہ کامیابی کی کنجی ہے۔ جب بندہ محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اللہ پاک اس کی محنت کا پھل اسے ضرور عطا فرماتا ہے۔ رات دن ایک کرنا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، وقت دینا پڑتا ہے، ذہن کو حاضر رکھنا پڑتا ہے۔ چلو پہلے میں آپ کو وظیفہ عرض کر دیتا ہوں، آپ یہ وظیفہ پڑھا کریں۔ امتحانات کے دنوں میں، جب امتحانات چل رہے ہوں اور امتحان ہو جائیں اور آپ چاہتے ہیں کہ میں پاس بھی ہو جاؤں، میرا رزلٹ بھی اچھا آئے، تو آپ ہر نماز کے بعد 16 مرتبہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد شریف یہ پڑھ لیا کریں، اول اور آخر درود پاک کے ساتھ۔ اور ہر بار سورہ اخلاص شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ شریف مکمل پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، یہ مکمل صورت 16 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ الکریم اللہ پاک کی رحمت سے کامیابی نصیب ہوگی۔ تو آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے امتحان میں کامیابی کے لیے۔ اب دیکھیں، امتحانات کی تیاری کے لیے جو تقاضے ہوتے ہیں نا، ذہن کو حاصل رکھنا، وقت دینا، کتاب کو کھولنا، بیٹھنا، پڑھنا، یکسوئی، دل جمائی، حاضر ذہنی، یہ چیزیں بھی بہت زیادہ ضروری ہیں۔ اب بعض اوقات بظاہر ہم پڑھ تو رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمارا ذہن، ہمارا دماغ، ہمارا دل کسی اور کام میں لگا ہوتا ہے،
ہم پڑھائی کر رہے ہوتے ہیں، موبائل بھی ہمارے سامنے ہوتا ہے، اپنے میسیجز بھی دیکھ رہے ہیں، کالز بھی ریسیو کر رہے ہیں، بات بھی ہو رہی ہے اور پڑھ بھی رہے ہیں۔ تو دیکھیں وقت نکالیں، اپنی یکسوئی کے ساتھ مکمل توجہ کے ساتھ پڑھیں، محنت کریں، انشاءاللہ الکریم اللہ کی رحمت سے کامیابی ہوگی، اور کوشش کریں کہ تکرار کریں، سبق کی بار بار دہرائی بھی کریں، تو یوں الحمدللہ عز و جل کامیابی نصیب ہوگی۔ دعا بھی کریں، وظائف بھی پڑھیں، وظیفہ بھی آپ کو بتا دیا گیا۔ چلو میں آپ کو ذہن تیز کرنے کا ایک عملی عرض کر دیتا ہوں نا، فائدہ ہوگا انشاءاللہ الکریم۔ اور بڑوں کے لیے چلو یہ عمل ہو گیا، جو چھوٹے بچے ہیں نا، جو نہیں پڑھ سکتے یہ وظیفہ، اب چھوٹے بچے بھی ہوتے ہیں نا، پہلی دوسری تیسری کلاس کے جو چھوٹے چھوٹے طلبہ ہوتے ہیں، یہ بھی پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، ان کے بھی امتحانات ہوتے ہیں، تو اب ایسی صورت میں والدین یہ عمل کر لیں، آپ 3 عدد بادام کی گری لیں، 3 بادام لے لیں، اور رات کو سونے سے پہلے 3 بار یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام اول اور آخر درود پاک کے ساتھ پڑھ کر ان تینوں باداموں پر دم کر دیں۔ 1 عدد بادام کی گری رات کو سونے سے پہلے اسی وقت بچے کو کھلا دیں، ایک صبح نہار منہ اور ایک دوپہر کے وقت، تینوں ٹائم یہ دم کیے ہوئے بادام ایک ایک کھلائیں آپ۔ انشاءاللہ الکریم بچے کا ذہن تیز ہوگا، حافظہ مضبوط ہوگا، اور جب حافظہ مضبوط ہو، ذہن تیز ہو، بچے کو سبق بھی جلدی یاد ہوگا، اور الحمدللہ حافظہ بھی مضبوط ہوگا، اور امتحانات میں بھی کامیابی نصیب ہوگی۔ میسیجز کا سلسلہ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ پلیز دعا کر دیں، مجھے بہت زیادہ پرابلم میں ہوں، اور بہت زیادہ میری لائف میں بہت زیادہ پریشانی ہے، اللہ پاک عافیت والا معاملہ فرمائیں۔ آپ پریشان نہ ہو، پریشانی کو، آزمائشوں کو اپنے اوپر حاوی نہ کریں۔ بعض اوقات پریشانی چھوٹی سی ہوتی ہے، لیکن ہم اس کو اپنے اوپر اتنا طاری کر لیتے ہیں، اتنا اوڑھ لیتے ہیں، اتنا محسوس کرنے لگ جاتے ہیں کہ اب وہ چھوٹی سی پریشانی پہاڑ کی طرح جو ہے نا، وہ ہمیں بڑی لگنے لگ جاتی ہے۔ صحیح ہے؟ آپ یہ وظیفہ پڑھیں، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یہ آپ کثرت کے ساتھ پڑھیں، صحیح پڑھیں، اور دعا کریں اللہ پاک کی بارگاہ میں کہ مولا میری مشکلات کو آسانیوں میں بدل دے، میری پریشانیوں کو آسانیوں میں بدل دے، میرے غموں کو خوشیوں میں بدل دے۔ پریشانی دور کرنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، مشکلات، آزمائشیں، تکالیف، دکھ درد دور کرنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے۔ وظیفہ